अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जान। मैं आपके साथ मोहम्मद अजमल जामी। आज हम सियासी मौज़ूआत से हटके एक इंतहाई अहम दिफाई मौजू के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान से जुड़ा है, पाकिस्तान की अहमियत से जुड़ा है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम सब से जुड़ा हुआ है। और वो मौजू है JF-17 थंडर, वो तैयारा जिसने कमाल कर दिखाया, ना सिर्फ अभिनंदन के वाक़े के दौरान भी, बल्कि अभी जो हालिया मई में पाक भारत जंग हुई तब भी इस तैयारे ने कमाल किया। और कई एक राफेल तैयारे जो हैं वो मार गिराए गए। अमरीकी सदर बार बार इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं, भारत को चिढ़ा रहे हैं। कई बैनुल-अक़वामी एक्सपर्ट्स, बैनुल-अक़वामी सरबराहान इस बात की तस्दीक कर रहे हैं। और इस जंग में जो पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तानी फ़ौज और इस तैयारे का जो किरदार था, उसके ऊपर दुनिया भर में पढ़ाया जा रहा है, उसके ऊपर अब बात हो रही है। तब से बिलखुसूस ये तैयारा लाइमलाइट में आता है। लेकिन इस मौजू का इंतखाब हमने इसलिए किया कि हालिया चंद रोज़ के दौरान हमने देखा कि वो ब्लूमबर्ग हो, रॉयटर्स हो, BBC, अल जज़ीरा या दीगर इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हों, वहाँ पे ये बात हो रही है कि पाकिस्तान का ये जो तैयारा है JF-17 थंडर, जो चीन की मदद से हम तैयार करते हैं, इसकी ख़रीदारी में कई एक ममालिक दिलचस्पी ले रहे हैं। आज़रबाईजान हो, नाइजीरिया हो, म्यांमार हो, उनके पास तो ये तैयारा पहले से ख़रीद चुके। लेकिन अब बांग्लादेश के हवाले से ख़बर भी हमने देखी, इंडोनेशिया के वज़ीर दिफ़ा आए, उनके हवाले से भी रॉयटर्स ने ख़बर दी। फिर हमने देखा कि इसके अलावा जो लीबिया, इराक़, UAE, माफ़ कीजिएगा सऊदी अरब और फिर श्रीलंका, इन ममालिक का जिक्र भी किया गया। तो कहाँ कहाँ पाकिस्तान मसरूफ़ है, कौन कौन से ममालिक हैं जो इस तैयारे की ख़रीदारी में दिलचस्पी रखते हैं, पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, चीन किस हद तक ऑन बोर्ड है हमारे साथ। इस सब पे बात करने के लिए हमने आज सहमत दी है वकील वज़ीफ़ बराए दिफाई पैदावार जनाब रज़ा हयात हरास साहब। तो रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। लेकिन उससे पहले मैं नाज़रीन को बता दूं कि पूरी दुनिया इस पे कंसेंसस रखती है कि ये यानी राफेल की निस्बत या उस कैटेगरी में जो पाए जाने वाले तैयारे उनकी निस्बतन सस्ता है। पाकिस्तान और चीन ने तैयार किया है तो उसकी जो स्पेयर पार्ट्स हैं या इसकी जो एफिकेसी है और इसकी जो सर्विस है वो बाकियों से बेहतर है कि यूरोप या अमेरिका जब चाहता है सॉफ्टवेयर अपडेट या पुर्ज़ों की डिलीवरी डिले कर देता है। लेकिन इसकी चूँकि कॉस्ट एफिकेसी ज़्यादा है, पुर्ज़े मिल जाते हैं और लाइट वेट है, ऑल वेदर तैयारा है, मल्टी रोल तैयारा है, एयर टू एयर, एयर टू ग्राउंड, एयर टू सी मिसाइल फायर कर सकता है, कमाल कर सकता है जो दुनिया ने देखे। तो ये वो वजह बन रही है बुनियादी तौर पर कि इसे ख़रीदा जा रहा है। रज़ा साहब, खुश आमदीद प्रोग्राम में। सबसे पहले तो ये फरमाएं कि कौन से ममालिक हैं अभी तक जो इस अहम तैयारे की ख़रीदारी में दिलचस्पी का इजहार कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जामी साहब, देखिए ये क्वेरीज बहुत ज़्यादा होती हैं और ये बड़ी जेलसली गार्डेड सीक्रेट्स होती हैं और ये मुज़ाकरात दिफाई ख़रीदो फ़रोख्त के इस तरह से अवाम व नास की डिस्कशंस के लिए नहीं होते। तो इसमें बहरकैफ ये है कि जो पाकिस्तान की एयर फोर्स और जो हमारे आर्म फोर्सेस का विजन था और उन्होंने जो चीज़ आज से कुछ अर्सा पहले इस मुल्क के लिए एक बहुत आला तोहफ़ा JF-17 की शक्ल में दिया, जिसमें चाइना की हुकूमत हमारे साथ पार्टनर्स है इसमें, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उसने अपने आप को साबित भी किया। और दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं, ये तमाम ममालिक के मुंदबिन वही हैं पाकिस्तान में आ भी चुके हैं और कई ऐसे ममालिक हैं जिसमें हमारे फील्ड मार्शल साहब और एयर चीफ साहब। बिल्कुल ठीक है। ये ब्लॉक 3 के 4.5 जनरेशन के फाइटर हैं जो अभी रिसेंटली यूज़ हो रहे हैं। 2020 से ऑनवर्ड पाकिस्तान में ये इन सर्विस हैं और उसकी ख़रीदारी में दिलचस्पी ले रहे हैं बाकी ममालिक। लेकिन रज़ा साहब, फिर भी तस्दीक तो कर सकते होंगे ना आपके किन ममालिक ने अभी तक सौदा कर लिया है, दिलचस्पी कौन ले रहे हैं, ये तो खैर छोड़ दें। इसका देखिए जामी साहब, इसका फायदा नहीं होगा, इस बात का नुकसान होगा मुल्क पाकिस्तान को। और मैं नहीं समझता कि ये इस स्टेज पे ऐसी कोई गैर जिम्मेदाराना बात की जाए। चले, हम कौन सी ऐसी आपके ख्याल में वजूहात हैं जिनकी बुनियाद पर हमारे कई दोस्त ममालिक जो हैं वो इस तैयारे में दिलचस्पी ले रहे हैं, आपको क्या समझ आई है? देखिए, इसकी परफॉर्मेंस है। एक तो दुनिया भर के जो जहाज हैं, जो इसकी लीग के जहाज हैं, उनकी कीमत जो है वो कोई $300 मिलियन है, कोई $350 मिलियन है और कई से कम है। ये अपनी प्राइस रेंज में दुनिया में इससे अच्छा जहाज इस प्राइस रेंज में और इतना टेक्नोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग जहाज इस प्राइस रेंज में दुनिया में कहीं अवेलेबल। अब सवाल होता था टेस्टिंग का,
تو اللہ پاک کی پاک ذات نے پاکستان کو، پاکستانی قوم کو، ہماری آرمڈ فورسز کو، ایئر فورس کو، نیوی کو 10 مئی کی شکل میں ایک نصرت عطا فرمائی، اور جس کے وجہ سے وہ وسیلہ بنا وہ 10 مئی پاکستان کی توقیر میں اضافے کا۔ تو اس میں یہ جہاز استعمال ہوا۔ اب بظاہر تو دنیا کہہ رہی تھی کہ شاید یہ بہت ہی، تنقید کرنے والے تو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن جب اس کا مقابلہ رفیل سے کیا گیا، کوئی شک والی بات نہیں کہ رفیل ایک بہت اچھا جہاز ہے، تو جب مقابلہ کیا گیا تو اس جہاز نے اس جہاز کو گرایا۔ بالکل، یہ تو فیکٹ ہے، اب دنیا بھی اس کو اعتراف کر رہی ہے۔ اچھا، میں جاننا ہی چاہ رہا ہوں سر آپ سے کہ JF-17 کا جو معاہدہ ہے یا اس کی جو دلچسپی کا اظہار کر رہے ہیں مختلف ممالک، تو اب اسے چین بھی پارٹنر ہے، اس کے تعاون سے ہم تیار کر رہے ہیں۔ چین کا کردار کیا ہوگا؟ یقیناً اسٹریٹجک ایشو تو ہے، لیکن ناظرین کے انڈرسٹینڈنگ کے لیے۔ دیکھیے، چین ہمارا پارٹنر ہے اس میں۔ ہم اس جہاز کو بنانے والے اکیلا ہی پاکستان ملک نہیں، یہ ہمارا جوائنٹ وینچر ہے چائنا کے ساتھ۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کا پارٹنر جو ہو وہ اس معاہدے میں شامل نہ ہو؟ ہمارا چائنا کے ساتھ اس جہاز کی پروڈکشن کا جوائنٹ وینچر ہے، اور میں آپ سے یہی گزارش کر رہا تھا۔ دیکھیے، ایک بات میں آپ کو یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں کہ دیکھیے، گاڑی مرسیڈیز بھی ہو نا، عام فہم زبان میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں، گاڑی مرسیڈیز بھی ہو نا اور ڈرائیور اناڑی ہو تو وہ گاڑی چل نہیں پاتی، نہیں چلتی۔ تو جہاز کا بہت سارا تعلق ہماری پاکستان ایئر فورس کے شاہینوں کو بھی جاتا ہے کہ ہمارے وہ جو جوان ہیں وہ قابل ہیں، ڈرائیور بھی آپ سمجھ لیجیے عام فہم زبان میں وہ بھی ماشاءاللہ بہت قابل ہے، اور ہمارا اس میں تو کوئی شک نہیں نا، اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے چلائی، جنہوں نے کمال کیا، اصل تو داد ان کو جاتی ہے۔ مشین بھی لاجواب ہے، لیکن چلانے والے، مشین تو رافیل بھی لاجواب تھی۔ اچھا قبلہ، بات یہ کہ ابھی انڈونیشیا کے جو وزیر دفاع ہیں وہ تشریف لائے ہوئے تھے، اور مہینہ ڈیڑھ پہلے ان کے جو صدر ہیں وہ بھی پاکستان کے دورے پر تھے، سب سے بڑا اسلامی ملک ہے۔ تو میں دیکھ رہا ہوں مختلف انٹرنیشنل آؤٹ لیٹس نے خبر چھاپی ہے کہ وہ پاکستان میں جو بننے والا ڈرون ہے شاہ پر، وہ خریدنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، اور حالانکہ ان کے پاس اس سے پہلے رافیل بھی ہیں، لیکن کچھ میڈیا آؤٹ لیٹس نے چھاپا ہے کہ وہ 40 سے زائد JF-17 کی خریداری میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں۔ کوئی تصدیق کر سکتے ہیں آپ؟ دیکھیے، انڈونیشیا کے صدر پاکستان یہاں دسمبر میں تشریف لائے تھے، اور جنوری میں ان کے وزیر دفاع بھی تشریف لائے تھے۔ یہ ایک اکیلی چیز نہیں ہوتی، اور میں آپ کو پہلے بھی عرض کی کہ ان کو پاکستان کی دفاعی پروڈکٹس میں ایک کین انٹرسٹ ہے انڈونیشیا کو، اور ان کو خالی اس میں ہی نہیں، ان کو پاکستان کی افواج کی جو کیپیبلٹیز ہیں اس میں زیادہ انٹرسٹ ہے۔ وہ اپنی ٹریننگز کے لیے ہماری افواج کے ساتھ دیکھیے، ایک چیز تو ہمارے کوئی جو سیاسی مدبرین ہیں وہ اس پہ تنقید کرنا چاہیں تو ہماری افواج کا پروفیشنلزم پہ انگلی اٹھانا میرے خیال میں حب الوطنی نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک۔ تو ہمارے پاس جو مدعوین آتے ہیں، اور بہت سارے مدعوین جو باہر سے تشریف لاتے ہیں، ان کا بہت ہی زیادہ کنسرن اور کیننس اور انٹرسٹ ہوتا ہے اپنی افواج کی ٹریننگ میں، یعنی کہ پاکستان کی افواج، پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی نیوی ان کی افواج کی ٹریننگ کرے۔ اور کسی ایک ملک کا میں نام یہاں پہ نہیں لوں گا، کئی ایسے ممالک ہیں، اور میں کسی ملک کا یہاں پہ نام لینا میں مناسب بھی نہیں سمجھتا۔ جب یہ آپ کو نظر آ جائیں گی کہ جب یہ ٹریننگز ہوں گی تو وہ لوگ جو اپنے ملک کے، فرض کر لیجئے کوئی ایک ایسا ملک پاکستان کے ملک کے افواج کے اندر ایک اپنا کانفیڈنس ریپوز کرتا ہے، اور ہمارے ملک کا نیریٹو کچھ اور ہو، اور یہاں پہ جو لوگ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اپنی ہی افواج کا تنقید کا نشانہ بنائیں، تو میرے خیال میں یہ بہت ہی غیر مناسب ہوگا۔ راجہ صاحب، جب یہ واقعی بدقسمتی کی بات ہے، میں اس سے ایگری کرتا ہوں آپ سے، ویسے تو پاکستانی، لیکن میں بات کر رہا ہوں اس پروڈکٹ کی اور پاکستان کی دفاعی صلاحیت کی۔ جب بھی کوئی پروڈکٹ مقبول ہوتی ہے، اپنا لوہا منواتی ہے، تو ظاہری بات ہے اس کے خریدار بھی آتے ہیں۔ تو جب خریداری بڑھتی ہے تو یہ سوال بھی فطری طور پر جنم لیتا ہے کہ کیا اتنے زیادہ تعداد میں جو آرڈرز آ رہے ہیں تو وہ پیدا بھی کیے جا سکتے ہیں یا نہیں؟ تو پیداواری جو صلاحیت ہے ہماری ڈیمانڈ کے حساب سے، وہ کیسی ہے؟
देखिए ये अपने कमरा भी बनाना हो तो उस कमरे को बनाने में भी वक्त दरकार होता है। तो क्या आप एक महल बनाएं या एक कमरा बनाएं या बुनियाद उसकी आप तैयार करें, हर चीज़ में वक्त तो यकीनन दरकार होता है ना सरकार। ये कोई शर्ट या कोई ट्राउज़र या जूता तो नहीं है कि जो आप तशरीफ़ ले जाएंगे मार्केट में और वहाँ से उठा के ले आएंगे जो पाँव में फिट आ जाएगा। इसके साथ बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो इसके साथ अटैच्ड होती हैं और वो अटैच रहती हैं और रहनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अभी कुछ देर पहले चूंकि आप चाइना के किरदार का जिक्र भी कर रहे थे, तो चीन भी अमेरिका के मुकाबले में जो जदीद तरीन तैयारे हैं 5th जनरेशन या उससे ऑनवर्ड जो टेक्नोलॉजी है वो उसकी हसूल कर चुका है। मसलन मैंने सुना J-35 और J-20 का, तो पाकिस्तान जदीद तैयारे यानी F-17 थंडर से हट के अगली जो रेंज है उसमें भी चीन के साथ कोई ताउन कर रहा है, उसमें कोई पेशरफ्त हो रही है। कुछ चाइनीज़ आउटलेट ने खबर दी थी कि जदीद तीन तैयारों के हसूल में भी पाकिस्तान और चीन सेम पेज पे आ चुके हैं, एग्रीमेंट हो चुका है। जामी साहब देखिए, मैंने अब आपको पहले इब्तिदा में अर्ज की, अगर फर्ज कर लीजिए कि मैं कहता हूँ नहीं है या हाँ है, तो आपके ख्याल में जो पाकिस्तान के मुखलिस दोस्त हैं वो तो इससे खुश होंगे, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो क्या एफर्ट करेंगे कि कैसी डील हो रही हो तो उसको रोक दिया जाए। क्या माजी में जब हमने F-16 लिए और ब्राउन अमेंडमेंट आई तो हम कितना ताखीर का शिकार हुए। क्या पाकिस्तानी अक़वाम को इसका अंदाज़ा नहीं? हमें 8 से 10 साल लग गए वो तैयारे जिसकी पेमेंट की जा चुकी थी और हमें 10 साल लग गए एक अमेंडमेंट की वजह से और वो हमें ताखीर का शिकार हुए। मैं आपके गोशगुजार ये करता हूँ कि चीन और पाकिस्तान की जो दोस्ती है उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती और हमारा उनके साथ बहुत सारे मामलात चीन में पाकिस्तान की दोस्ती का आपने जिक्र किया, जाने से पहले बांग्लादेश की सूरत हाल भी डिस्कस कर लेते हैं ना। बांग्लादेश में तो एक ज़माने में ज़ाहिर बात है मोदी नवाज हुकूमत थी, वो मिसाली ताल्लुकात नहीं थे जो अभी हमें बिलखुसूस अब देखने को मिल रहे हैं। सूरत हाल ये अक्सर बदल चुकी है। पाकिस्तान के कई दिफाई हुकाम, कई मिलिट्री ऑफिशल्स बांग्लादेश का दौरा कर चुके, उनके चीफ भी आए हुए थे और एक मिसाली ताउन और मिसाली एक ताल्लुकात आगे बढ़ते हुए हमें दिखाई देते हैं। तो बांग्लादेश किस किस्म के ताउन का ख़्वाह है पाकिस्तान से? क्या ट्रेनिंग का मौजू भी ज़ेरे बहस आ रहा है? देखिए, बांग्लादेश के साथ हमारे बहुत एक डिफरेंट रिलेशनशिप है। बांग्लादेश हमारा पाकिस्तान का एक जुज़ था और उसमें पाकिस्तान की तरफ से नहीं, इंडिया की इंटरवेंशन की वजह से वो मुल्क टूटा और उसका पाकिस्तान को आज तक अफसोस है। ये रियलाइजेशन की ज़रूरत थी बांग्लादेश की अवाम को। फिर आपने देखा कि जिन लोगों ने पाकिस्तान को तोड़ने में या बांग्लादेश में हिंदुस्तान की मदद लेने पे उनका साथ दिया, आज बांग्लादेश की अवाम ने उनका क्या हाल किया। अल्लाह पाक की ज़ात ने जिसने पाकिस्तान की मुखालफत की, रब्बे कायनात ने उनको सफ़े हस्ती से मिटा दिया। और आज का दिन भी मैं ये समझता हूँ कि इसमें बहुत बहुत एक बड़ा किरदार है पाकिस्तान का और मेरे रब्बे कायनात का एक रहम और करम है कि बांग्लादेश की अवाम ने रियलाइज़ किया कि हम दोनों एक कौम, एक मुल्क है, हम एक मुल्क थे और आइंदा भी हमारे लिए आसानी हो। अब उनकी जो टीम्स आ रही हैं, अगर वो स्ट्रॉन्ग होंगे तो जाहिर है हमारे जो हिंदुस्तान की दुनिया के साथ जो हिंदुत्व का माइंडसेट है, इसके साथ कोई मुसलमान मुल्क कैसे चल सकता है। बिल्कुल ठीक। और मैं अल्लाह करे ऐसा हो, ये जो मोदी की जो जहनीत है और जो मोदी साहब ने पूरी दुनिया के अंदर एक फस्तायत का एक माहौल पैदा किया है अपने माइंडसेट से, और आपको वो नज़र आ रहा होगा पूरी दुनिया उसके मुतासरीन में शामिल हो गई है और बिलखसूस टारगेट किया जा रहा है मुसलमानों को, चाहे वो रोहिंग्या के हों, चाहे वो बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया जनाब रज़ा हयात हराज साहब, वफाकी वज़ीर बराए दिफाई पैदावार। उन मौज़ूद पर बात करते जो ये F-17 थंडर और पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत तो दुनिया भर की जो उसमें दिलचस्पी है। बहरहाल आपने उनकी गुफ्तगू देखी और सुनी। अभी हम आगे बढ़ेंगे, एक ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन मेरे साथ प्रोग्राम में अगले हिस्से में शरीक गुफ्तगू होंगे इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब और हम उनसे जानेंगे कि क्या ट्रंप ने वाकई फाइनल ब्रीफिंग ले ली है, क्या ट्रंप ईरान पर बराह रास्त हमला कर सकते हैं। एक ब्रेक के बाद तो नाज़रीन एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अभी हमें ज्वाइन किए इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने, साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं, सीनियर सियासतदान हैं, सियासत के अलावा बदलते बैन अल-अक़वामी मंजरनामे पर भी गहरी नज़र रखते हैं। गाए गाए हम उन्हें ज़हमत देते रहते हैं
خرم صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. قبلہ میں اب آپ سے سمجھنا یہ چاہ رہا ہوں ملکی معاملات کے اوپر بات کرنے سے پہلے کہ میں دیکھ رہا تھا کہ جو امریکی نشریاتی ادارہ ہے CBS، اس نے ایک بڑی خطرناک خبر چلائی کہ وزارت دفاع جو ان کی ہے، ان کے 2 اعلیٰ حکام نے ٹرمپ کو بریف کیا. میں ایران کی جانب جا رہا ہوں، اس کی بات کر رہا ہوں. اور وسیع پیمانے پر فوجی آپریشن کی آپشن دی ہے اور خفیہ کارروائیوں کے منصوبے پیش کیے ہیں ٹرمپ کے سامنے. پھر وائٹ ہاؤس کی جو ترجمان ہے کیرولین، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جی ان کے ممکنہ اقدامات کے اوپر وہ غور کر رہے ہیں، اس کے باوجود کہ ایران میں صورتحال کچھ بہتر ہوئی ہے. آپ کیسے ریڈ کر رہے ہیں؟ کیا امریکہ ایران پر حملہ کر سکتا ہے؟ ان آپشنز پر ٹرمپ سنجیدہ ہوں گے؟ خدشات ہیں؟ جی، میں حملہ نہیں کرے گا امریکہ. ایک تو یہ کہ ایران ایک بہت وسیع و عریض ملک ہے، اس کی آبادی بھی بہت بڑی آبادی ہے. لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ ابھی جب ہم نے وینزویلا میں دیکھا کہ کچھ ضرور اٹھائے ہیں صدر ٹرمپ نے، جو امریکہ کو بے انتہا ہزیمت ہوئی افغانستان میں اور اس سے پہلے عراق میں، یا اس سے بہت پہلے جو ویتنام میں بھی، کہ امریکی جو افواج ہیں وہ کسی ملک پر جب حملہ آور ہوتی ہیں تو اگر تو وہ وہاں قبضہ قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں ہمیشہ امریکہ کو بے حد ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. ان کے کھربوں ڈالر خرچ ہوئے ہیں، ان کے سپاہیوں کی ہلاکت ہوئی ہے، اور اس کا نتیجہ ہمیشہ یہ نکلا ہے کہ امریکہ کو وہاں سے نکلنا پڑا نامراد ہو کر. تو لہذا ایران پر بھی وہ پرانا مقولہ ہے، کہتے ہیں نا برتنوں کی دکان پر، if you break it you fix it. وہ آپ کا ہو گیا، آپ نے اس کو اگر توڑا ہے تو اگر وہ ایران پر حملہ جو ہے یہ اس حد تک تو ہو سکتا ہے جس طرح انہوں نے ابھی پچھلے سال کیا کہ ان کی جو تمام عسکری قیادت تھی اس کو انہوں نے ایک اسرائیلی آپریشن میں ان کو سب کو شہید کر دیا. یہ بھی ایک ممکن ہے. لیکن بوٹس آن دا گراؤنڈ یا اس ملک پر مستقل قبضہ کرنا، وہ ایک بہت ہی مشکل چیلنج ہے اور اتنا بھاری وزن ہے جو شاید صدر ٹرمپ، جو اپنے آپ کو ویسے تو کہتے تھے میں امن کا صدر ہوں، لیکن کہ وہ اگر اس طرح مستقل جنگی حملے کریں گے، انہوں نے کیا پچھلے سال اسرائیل کو سپورٹ کرنے کے لیے ایران کی جو ایٹمی تنصیبات تھیں اس پر حملہ کیا، ایک بڑی انٹرنیشنل ریڈ لائن تھی جو کراس کی. تو لہٰذا امریکہ کو یہ بات سمجھ آنی چاہیے کہ وہ اس حد تک تو آپریشن کر سکتے ہیں کہ کسی ایک ان کے کسی لیڈر کو وہ اغوا کر لیں یا کسی کو پکڑ کر لے جائیں، لیکن کسی ملک پر مستقل قبضہ جو ہے اس کی جو سکت ہے معاشی بھی اور بین الاقوامی طور پر بھی، وہ اس وقت امریکہ کے پاس نہیں ہے. آخری بات مجھے کرنی کہ وینزویلا میں ابھی جو ہم نے جس کی مثال دی جا رہی ہے، انہوں نے ان کے صدر کو گرفتار کیا ایک بہت بڑا فوجی آپریشن کر کے. لیکن ہم سب کے لیے ایک اچنبے کی بات ہے کہ اسی صدر کی جو نائب صدر ہیں وہ انہیں کو پاس اب چارج ہے اور وہی اس ملک کو چلا رہی. تو وہاں تو آپ کہہ سکتے ہیں رجیم چینج میں رجیم تو وہیں کھڑا رہا، صرف ایک صدر کو انہوں نے وہاں سے ہٹا دیا، باقی تو ساری کی ساری حکومت وہی رہی ہے. تو لہٰذا یہ سب اشارے اسی بات کے ہیں کہ ایک شاید لمیٹڈ آپریشن کر کے کسی لیڈر کو پکڑنے کے لیے یا کسی دوبارہ ایٹمی تنصیبات پر حملہ تو ہو سکتا ہے، لیکن جو لارج سکیل ہم جیسے کہتے ہیں انویژن جس طرح عراق میں اور افغانستان میں انہوں نے کی، وہ نہیں ہوگی. میں ابھی جرمن چانسلر کا سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آخری ہفتے ہیں ایران کے اس رجیم کے، دے آر فالنگ اپارٹ. کیا رجیم چینج کی اس کوشش میں امریکہ ہو، اسرائیل ہو، امریکہ ہو، یہ کامیاب ہو سکتے ہیں یا ایران نے ریکوری کر لی ہے ان مظاہروں سے؟ یہ دیکھیے ایران میں وقتاً ہر کچھ سالوں کے بعد اس قسم کے جو ہم دیکھتے ہیں کہ احتجاجی جو تحریکیں ہیں وہ ہوتی ہیں. ابھی 2022 میں آخری دفعہ جی خواتین کے حقوق کے اوپر، ویمن اور فریڈم کے اوپر، ایک حجاب والے ایشو کے اوپر بہت بڑی جو تھی وہاں احتجاجی اجتماعات ہوئے، ان کو انہوں نے ریکور کر دیا. اس کو بھی ابھی خبر یہی ہے کہ وہ ریکور کر رہے ہیں. لیکن اس دفعہ جو فرق بات ہے، دیکھیے جو مختلف نظریاتی طور پہ ایشوز اٹھتے ہیں، چاہے وہ اسرائیل کے خلاف ہیں یا اس طرح خواتین کے حقوق کے اوپر،
इस दफा जो खबरें आ रही हैं वो तो भूख का एहतजाज है कि ईरानी जो अवाम है पूरे मुल्क में उनकी जो कुव्वत खरीद है वो उनको फाकों तक ले आई है, इतनी कम हो गई है, जिसकी वजह से अब ये मामला जो है वो नजरियाती नहीं रहा, ये तो उनके पॉलिटिकल या इकोनॉमिक सर्वाइवल का मामला है। हालिया सालों के जो रिकॉर्ड है उसको देखते हुए तो यही कयास किया जा सकता है कि इरानियन रजीम इसको शायद सह जाए इन इज्तिमात को भी, लेकिन ये जरूर होगा कि इन इज्तिमात के बाद जो बिजनेस एज यूजुअल है वो नहीं हो सकता, कहीं ना कहीं एक कॉम्प्रोमाइज होगा, गड़बड़ होगी। ये जो बिजनेस एज यूजुअल की आपने बात की ना, यहाँ से मुझे ये भी याद आ गया कि हमारे हमसाए में जो कुछ हो रहा है, अब तीनों फ्रंट्स पे सूरत हाल आपके सामने है। इंडिया से भी हमारी तिजारत बंद है, फिर अफगानिस्तान से तिजारत में तातुल है, ईरान की जो सूरत हाल आई है, फिर ईरान के ऊपर अमरीकी पाबंदियाँ भी 25% टैरिफ भी लगा दिए डोनाल्ड ट्रंप साहब ने। तो जो पाकिस्तान की मुआशी उड़ान का प्लान है वो कैसे फिर हमसायों के बगैर आगे जा सकता है, कैसे मुमकिन होगा? जी नहीं, एक बस ईरान की मैं बात आपके नाज़रीन तक पहुंचाना जरूरी है कि ईरान में ये भी एक जरूर रिजेंटमेंट पाई जाती है कि उनके रजीम की जो पॉलिसीज थी कि वो हिजबुल्लाह को सपोर्ट करते थे, बाकायदा फाइनेंसिंग प्रोवाइड करते थे, दूसरा शाम में जो है वो फाइनेंसिंग प्रोवाइड करते थे। तो वहाँ ये भी एक एहतजाज की वजह है कि ईरानी अवाम का मुतालबा है कि ये जो बैरूनी एडवेंचर है जो उनकी हुकूमत करती थी उसको बंद करके सारे वसाइल जो हैं वो ईरान के अंदर खर्च किए जाए। इसलिए मैंने कहा वो बिजनेस एज यूजुअल उनकी फॉरेन पॉलिसी में भी और उनकी जो इकोनॉमिक पॉलिसी है वो नहीं रहेगा। पाकिस्तान के अंदर जरूर ये एक चैलेंज है, लेकिन हमने ये भी देखा है कि अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर बंद करके पाकिस्तान में कुछ कमी देखी गई है, अभी उसकी एग्जैक्ट नंबर्स हमारे सामने आना बाकी हैं। हिंदुस्तान से हमारा चैलेंज मौजूद है अपनी जगह पर, लेकिन चीन के साथ हमारी तजारत जारी है और दूसरी जो बैनुल अक़वामी दुनिया के साथ भी तजारत जारी। तो पाकिस्तान के सामने चैलेंज तो जरूर है और वो रहेगा, लेकिन चूंकि हमारी बाकी दुनिया के साथ तजारत उसी बिला रोको टोक जारी है, पूरे गल्फ के साथ भी, यूरोप के साथ भी, अमेरिका के साथ भी। और बात है कि पूरी दुनिया में सदर ट्रंप के टैरिफ्स की वजह से जो कसाद बाजारी आई है उसका असर पाकिस्तान पर भी पड़ा है। तो इंटरनेशनल हालात में हमें भी मुस्तकिल तौर पर रीअसेस करना है अपनी पॉलिसीज को, और आई थिंक 2026 में जो गालिबन फॉरेन पॉलिसी का जो बड़े अहदाफ हैं उनमें से एक यही है कि अफगानिस्तान का मामला जो है वो हमें जंग के साथ भी, गुफ्तगू के साथ भी, दोनों ट्रैक्स पर चलाकर उसको खत्म करना चाहिए, ताकि हम कम से कम एक तरफ से सिक्योर हों। हिंदुस्तान से जो हमारी मुखासमत जारी है, जो कि नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में तो जारी रहने का ही इम्कान है, ताकि हम उसके लिए उस पर फोकस कर सकें, उसके लिए तैयार रहें। ये जो आपने बात की ना खुर्रम साहब, उससे मुझे याद आ गया कल सुहेल खान अफरीदी का बयान था, वो अफगानिस्तान के हवाले से सबूत मांग रहे हैं और उस पर अतात आरट साहब से बड़ी बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई, फिर इदारों की ब्रीफिंग्स मौजूद हैं ऑन रिकॉर्ड कि अफगानिस्तान कैसे मुलव्वस है दहशतगर्दी के परवान चढ़ाने में। लेकिन जो आप बात करें उसमें तो फिर पीटीआई को भी फिर ऑन बोर्ड लिया जाना चाहिए ना, एक कौमी बयानिया तो होना चाहिए एज पर एज अफगानिस्तान इज कंसर्न्ड और द सॉइल ऑफ अफगानिस्तान इज कंसर्न्ड व्हिच इज बीइंग यूज्ड अगेंस्ट पाकिस्तान एंड अदर नेबर कंट्रीज। सिर्फ बयानिया तो नहीं है ना, कुछ हमारे पास तारीखी सबक भी मौजूद हैं जामी साहब, और हमें इस पर गौर करना है कि क्या दहशतगर्दी से लड़ने में फौजी ऑपरेशन के अलावा क्या कोई चीज अब तक कामयाब हुई है हमारे मुल्क में? और जवाब नहीं में है। हमने कोशिश की मुसालियत की सवात में, हमने पहले जो कबायली इलाके थे इस सदी के आगाज में वहां मुसालियत की कोशिश की, वहां एग्रीमेंट्स किए, फिर 2013 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई, हमने पूरा 1.25 साल जो है कोशिश की इस तरीके से मुसालियत हो जाए। पाकिस्तान में तो ये बात वाज़ेह है कि दहशतगर्दी से लड़ने में या अपने इलाकों में अमन लाने में सवाए फौजी ऑपरेशंस के और कोई चीज कामयाब नहीं हुई। और जो लोग मुज़ाकरात के दाई हैं उनके सामने मिसाल मौजूद है। वादी तीरा में इस वक्त भी ऑपरेशन की तैयारी हो रही है। वहां बार बार ऑपरेशन इसलिए करना पड़ता है कि वहां जो अस्करी हिस्सा है
وہ تو کامیاب ہو جاتا ہے. تو وہ جو 3 حصے ہیں نا جی اس کے کاؤنٹر ٹیررزم کے، کلیئر، ہولڈ، بلڈ، تو وہ کلیئر والا معاملہ تو ہر دفعہ کامیاب ہوتا ہے، لیکن جو ہولڈ اور بلڈ کرنا سویلین گورنمنٹ کا کام ہے، اور 13 سال سے جو سویلین گورنمنٹ ہے وہ تحریک انصاف کی ہے، وہ اس میں ناکام ہوئے ہیں. تو لہٰذا آپ کی بات درست ہے کہ ڈائیلاگ ہمیں کرنا ہے، لیکن یہ سارا جو آپریشن، فی الحال تو ہم آپریشن فیز میں ہیں، کلیئرنگ فیز میں ہیں. اس کے لیے میں اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں کہ ریاست پاکستان کو بالکل آگے بڑھنا چاہیے، ایک دفعہ کلیئرٹی کر کے پھر بات کریں کہ اچھا جی اب جو ہولڈ اور بلڈ والی فیز ہے اس میں پھر تحریک انصاف سے بات کریں کہ جی اب آپ کی وہاں حکومت ہے، آپ وہاں کے نمائندہ ہونے کے دعوے دار بھی ہیں، آپ کس طرح ہولڈ اور بلڈ کریں گے ان علاقوں. اچھا خرم صاحب، کمنگ بیک ٹو دی پالیٹکس، کیونکہ میں تو صحافی کے طور پر ملک کی جو ہے اس سے زیادہ عرصہ اگنور نہیں کر سکتا، چاہے آپ سے گفتگو کیوں نہ ہو رہی ہو. یہ ان دنوں پھر سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نئے صوبوں کی بحث جاری ہے، نئے صوبوں کے حق میں دلائل دیے جا رہے ہیں، کئی میڈیا ہاؤسز اس کے اوپر ایک کیمپین بھی رن کر رہے ہیں. 7 بلدیاتی انتخابات کی جو ضرورت ہے اس پہ بھی غور ہوتا ہے. ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی وہ کچھ صحافی خبریں دے رہے ہیں کہ 28ویں ترمیم آ سکتی ہے، اس میں ووٹر کی عمر بھی آگے پیچھے ہو سکتی ہے، یا اسمبلی کو مزید ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے. تو 1 بائی 1 چلتے ہیں. آپ کے خیال میں یہ کوئی آئیڈیل ماحول ہے؟ ہم اس مقام پر ہیں کہ جہاں نئے صوبوں کی بحث ہونی چاہیے یا نئے صوبے بننے چاہیے؟ جی ماحول سے زیادہ یہ بنیادی ہمیں اس پر ایک منطق ہماری واضح ہونی چاہیے کہ پاکستان میں صوبے کس بنیاد پر بنیں گے. یہ مفروضہ کہ یہ صرف ایک صوبے کا سائز بہت بڑا ہے، حقیقت یہ ہے کہ جس صوبے کا سائز سب سے بڑا ہے وہ کم از کم پاکستان کے لحاظ سے سب سے بہتر حاکمیت ہے وہاں، اور جتنے چھوٹے آپ صوبے میں جاتے جاتے ہیں اتنی حاکمیت خراب سے خراب تر ہوتی جاتی ہے. تو اگر بہتر حاکمیت معیار ہے تو پھر اس پہ گفتگو ہونی چاہیے. پھر اگر یہ بھی اس بات کا تعین ہونا منطقی طور پہ ابھی باقی ہے کہ کتنی بڑی، یعنی اگر آپ کہتے ہیں کہ جی 2 کروڑ کی آبادی ہونی چاہیے یا 3 کروڑ کی آبادی ہونی چاہیے، پھر 3 کروڑ کی آبادی کا اطلاق تو تمام صوبوں پر ہوگا نا، کہ اگر ہر صوبے کی آبادی، جس صوبے کی آبادی 3 سے زیادہ ہے، مطلب 3 کا نمبر جو ہے اس میں پنجاب کی زیادہ ہے، خیبر پختونخوا کی بھی 4.5 کروڑ آبادی ہے، سندھ کی بھی تقریباً. تو جہاں جہاں بھی جو ہے وہ، تو لہٰذا اس کا تعین چونکہ نہیں ہوا، تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو ڈیبیٹ لا حاصل ہے، اور اس سے کوئی، اگر ہم نے، اور دوسرا آئی تھنک اس کا جو فلپ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ کیا اس وقت جو صوبوں کی حکومت کا طریقہ کار ہے کیا وہ اتنا اچھا ہے کہ ہم اس کو دوبارہ ریپلیکیٹ کریں اور نئے اس کی کاپیاں نکالیں، تاکہ جو ہے ہر صوبے میں جو ہے وہ 36 ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ دوبارہ قائم ہو، اور ڈپٹی ڈائریکٹر اور ڈائریکٹر اور ڈویژنل ڈائریکٹر اور پتہ نہیں کیا کچھ، وہ پورا بیوروکریسی کا جو سیٹ اپ ہے. لیکن خرم صاحب پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ یہ اعتراضات آپ کے اپنی جگہ درست ہیں اور they do make sense، بٹ پرابلم اس کہ جو جمہوریت کا پھر بنیادی اصول ہم طے کر رہے تھے، ڈیولوشن آف پاور اور پھر بلدیاتی نظام نیچے تک جانے کا، یہ کیا کیجئے، پیپلز پارٹی ہو، نون ہو، پی ٹی آئی ہو، بلدیاتی نظام کو مؤثر ہونے نہیں دیتے، نہ کوئی تگڑا بلدیاتی نظام متعارف کی بات ہے. المیہ یہ ہے کہ آج بھی میرے جیسا صحافی کہتا ہے مشرف دور کا بلدیاتی نظام سب سے بہتر تھا. جی، تو یہاں پھر میں اپنی ذاتی رائے دوں گا کہ جو بلدیاتی نظام ہے اس پر ہمیں فوکس، بجائے یہ کہ ہم صوبوں کی ایک بحث کریں، ہمیں بلدیاتی نظام پر فوکس کرنا ہے. اور بلدیاتی نظام تبھی مؤثر ہوگا اگر جس طرح نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ ہے، اسی طرح ایک پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ ہر صوبے میں ہونا چاہیے، جو مختلف اضلاع کو ان کی آبادی، ان کی جو ڈیولپمنٹ کی اس وقت سٹیج ہے، وہاں تعلیم، صحت، امن و امان، انفراسٹرکچر کی کیا صورتحال ہے، وہ ان کا جو ہے ایریا کتنا ہے، وہ سارے معیار وہ بھی منطق سے طے ہوں گے. یہ نہیں کہ میں اور آپ بیٹھ کے اچانک کہہ دیں گے ایسے، لیکن بہرحال ایک ہر صوبے کے جتنے بھی ضلع ہیں ان ضلعوں کے مطابق ایک حصہ اس کے جو ریونیوز اس کو آتے ہیں وفاق سے، ایک حصہ ہمیں گارنٹی کرنا پڑے گا کہ پنجاب میں میرا ضلع گجرانوالہ کو کتنا ملے گا، لیکن لیا اور بھکر کو کتنا ملے گا، اور ڈیرہ غازی خان کو کتنا ملے گا، اور راجن پور کو، تاکہ ان کو ایک گارنٹیڈ انکم ہو جس کی بنیاد پر وہاں جو بلدیاتی حکومت ہے، جو کہ اب بہت ضروری ہو گئی وقت کے ساتھ ساتھ، اس کو چلایا جا سکے. تو آئی تھنک زیادہ بحث کا جو
میری نظر میں فروٹفل ایریا ہے وہ لوکل گورنمنٹ کا اور جو بلدیاتی نظام ہے اس پر وہ ہے. بہت بہت شکریہ جناب انجینئر خرم دستگیر خان صاحب، سابق وفاقی وزیر، ہمارے ساتھ پروگرام میں شرکت گفتگو تھی. ابھی بریک ہے لیکن ہمارے ساتھ رہے گا. جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب کو بھی زحمت دے رکھی ہے ہم نے، اور جاوید رانا صاحب بین الاقوامی امور کے ایکسپرٹ ہیں، ان کی خدمت میں بھی کچھ ایسے ہی موضوعات ہم نے رکھنے ہیں. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر دفاعی تجزیہ نگار جناب میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب نے اور جناب جاوید رانا صاحب نے. آپ دونوں کو خوش آمدید. ایران کی صورتحال بھی ہے اور پھر یہ جو JF-17 تھنڈر کے اوپر میں نے آج رضا حیات حرار صاحب سے گفتگو کی. جنرل صاحب، ایران پہ جانے سے پہلے ذرا مختصر کمنٹ آپ کا چاہیے. ابھی میری وفاقی وزیر برائے دفاعی پیداوار سے بھی آج کے پروگرام میں گفتگو ہوئی. JF-17 تھنڈر مطلب آل اوور یہ خبروں میں ہے، رائٹرز ہو، BBC، الجزیرہ، ہر جگہ خبر میں ہے کہ فلاں ملک دلچسپی لے رہا ہے، فلاں ملک دلچسپی لے رہا ہے. کیا ایسی خصوصیت ہے، کیا ایسی بات بنی، اور کیا اس کی جو دفاعی پیداوار یا فروخت ہے اس کا امپیکٹ کیا ہوگا پاکستان کی ڈیفنس کے اوپر، پاکستان کی اوورال اکانومی کے اوپر؟ جی تھینک یو ویری مچ جامی صاحب فار ہیونگ می. آف کورس JF-17 جو ہے جی وہ الحمدللہ آئی تھنک 4.5 جنریشن کہہ لیں اس وقت ماڈرن ایئر کرافٹ ہے، اور اس کی کنسیڈرنگ اٹس پرائس اور کنسیڈرنگ اٹس پرفارمنس ان پاکستان بائی پاکستان خاص طور پہ، تو پیپل آر انٹرسٹڈ ان دیٹ. دیر آر مینی کنٹریز اس وقت پاکستان کے ساتھ تقریباً 15 سے 16 تو ایسے ممالک ہیں جو ڈفرینٹ ڈیفنس ڈیلز اور اسپیشلی ٹیکنالوجی کے اندر، اکوپمنٹ کے اندر انٹرسٹڈ ہیں. JF-17 پہلے بھی جی بہت سے ممالک کا نے پاکستان کے لیے مارک کیا ہوا تھا، وہ دیکھنا چاہ رہے تھے، بٹ انوائرمنٹ مارک حق کے بعد یا انڈیا کی جو آپریشنز ہوئے ہیں اس کے بعد، پرفارمنس کے بعد، اینڈ سیکنڈلی انٹرنیشنل کمیونٹی کی ایکسیپٹنس آف پاکستان's ڈیلنگ ان ڈیفنس، یہ بڑی ہے جی. خاص طور پہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا پاکستان کے ساتھ جو تعلقات اس وقت چل رہے ہیں، تو اس کے اندر ایک لبرٹی کہہ لے کہ وہ ایک موجود ہے. ویسٹ کو بھی کوئی اتنا اعتراض نہیں ہے، کوئی پرابلمز نہیں ہو رہی ہیں، تو آئی تھنک پاکستان مسٹ ٹیک ایڈوانٹیج آف دس انوائرمنٹ. جہاں تک اکنامکس کا تعلق ہے تو آف کورس جب تک پاکستان IMF پروگرام ہے، یہ ایسی ڈیفنس ڈیلز ہیں جو امیڈیٹلی پاکستان کو ان کرائسس سے یا جو اکنامک سکویز ہے اس میں سے باہر نکال سکتی ہیں. 1 نمبر 2 یہ آپ کی ریلیونس بڑھا رہی ہیں، اور پھر پاکستان سے لوگ کوئکلی میں کہہ دوں کہ اس لیے لینا چاہتے ہیں کہ پاکستان نے کوئی سٹرنگ نہیں اٹیچ کرنا اپنی سپورٹ کے ساتھ. انشورڈ قسم کی سپورٹ رہے گی ان آل ڈومینز، اکوپمنٹ کی ڈیلیوری میں اور پھر اس کی مینٹیننس یا جو بھی معاہدے ہوتے ہیں جس ملک کے ساتھ. اور آئی تھنک جب سعودی عربیہ کا پاکستان کے ساتھ یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہوئی ہے تو اس نے بھی انہانس کیا ہے کانفیڈنس ان پاکستان. تو الحمدللہ آج ویسٹ ایشیا سے، سینٹرل ایشیا سے، مڈل ایسٹ سے، کافی ایسے ریجنز بھی پاکستان کے ساتھ جڑ رہے ہیں جو پاکستان کے شورٹ سپورٹ میں بلیف رکھتے ہیں. ٹھیک. جاوید رانا صاحب، ویلکم ٹو دی شو سر. گو کہ ایران نے کسی حد تک تو صورتحال قابو اس کو پایا ہے مظاہروں کو، لیکن اب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ انہیں دوبارہ بریفنگ دی گئی ہے کہ کیا وسیع پیمانے پر فوجی آپریشن ایران کے خلاف کرنا ہے یا محدود رجیم چینج کرنے کی بار بار وہ بات کر رہے ہیں. جو ممالک تجارت کر رہے ہیں ان پہ ٹیرف لگا رہے ہیں. ڈو یو تھنک سو کہ ٹرمپ ایک بار پھر ایران پر براہ راست حملہ کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی کامن سینس، کوئی کرائٹیریا ہو جس کی بنیاد کے اوپر ہم ایک انالیسس کر سکیں تو ٹرمپ کو یہ حماقت نہیں کرنی چاہیے، اسرائیل کو بھی حماقت نہیں کرنی چاہیے. ایران کی حکومت ختم کرنے کا مطلب صرف حکومت نہیں ہے، وہ ایک پولیٹیکل آرڈر کو چینج کرنا ہے، اور پولیٹیکل آرڈر جو ہے وہ شیعہ اسلام ہے. تو اس کو ختم کرنا اتنا آسان نہیں ہے. انہوں نے پہلے 11-12 دن کی جنگ میں جو ان کی ٹاپ ملٹری لیڈرشپ ہے ان کو ایلیمینیٹ کیا. اس کی نیٹ رزلٹ کیا تھا؟ ریپلیسمنٹ ہو گئی. تو اگر کوئی سرجیکل آپریشن کرتے ہیں، کینیٹک سرجیکل آپریشن ہوتا بھی ہے، اور جس کے نتیجے میں ان کی ٹاپ لیڈرشپ، پولیٹیکل اور ملٹری لیڈرشپ اسیسینیٹ بھی ہو جاتی ہے، تو اس کے نتیجے میں کوئی حکومت کی تبدیلی یا پولیٹیکل آرڈر کی تبدیلی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں، کسی بھی رجیم کو ختم کرنے کے لیے دو تین چار بڑے کرائٹیریاز ہیں کہ ایک تو ان کے جو ودن رینکس اینڈ فائلز ہیں، خاص طور پہ جو ٹاپ ایکلون ہے اس میں کوئی نہ کوئی ڈیفیکشن ہونی چاہیے. وہ کہیں دور تک ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اور پھر ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایرینین ریولوشنری گارڈ اور ان کی جو ملٹری ہے گزشتہ 40-50 سال میں ان کی جو ایک ایڈیولوجیکل انکلینیشن اور اورینٹیشن ہو چکی ہے، اس میں وہ کسی بھی طور کے اوپر ڈیفیکٹ نہیں کریں گے کہ اسرائیل کی مساعد کے ساتھ مل جائیں. ہاں، ماضی میں ایسی واقعات ضرور ہو چکے ہیں کہ جہاں پہ آئسولیٹڈ ایگزامپلز ہیں،
जहाँ पे कंप्रोमाइज हुए हैं इरानियन मिलिट्री के लोग, लेकिन जो ओवरऑल बड़ी पिक्चर है उसके होते हुए मुझे ये चीज़ होती हुई नजर नहीं आ रही। दूसरी अहम बात, अगर वाकई वो चाहते हैं कि रजीम चेंज ऑपरेशन हो जाए तो उसका मतलब ये है कि 2-3 साल लंबी जंग लड़नी पड़ेगी अमेरिका को भी और इसराइल को भी। मसला ये है कि ईरान ने कम से कम आई वुड से टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ द मिसाइल्स उन्होंने स्टॉक पाइल मौजूद है। इसराइल छोटी सी टेरिटरी है, 12 दिन की जंग के अंदर इरानियन मिसाइल को बर्दाश्त नहीं कर सके। और क्या आप समझते हैं कि 6 महीने 3 महीने की जंग में अगर उसी स्पीड के साथ मिसाइल अटैक होते रहे इसराइल के ऊपर, वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि वो अटैक करेंगे अगर इफ देयर इज ए मैडनेस वॉशिंगटन। ठीक, राणा साहब जरा मेरे साथ हैं जनरल साहब। अजीत डोवल ने ताज़ा जो स्टेटमेंट दी आपने देखी, वो कह रहे हैं जी भारत के हर नौजवान के अंदर की आग देखी चाहिए। इंडियन आर्मी चीफ भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं और कह रहे हैं ड्रोन्स आते हैं पाकिस्तान के सर्वेलेंस के लिए। सो व्हाट एग्जैक्टली आर दे अप टू? देखिए अजीत डोवल साहब गाय बगाए अपना जो उनका सैफरनाइज्ड एप्लीकेशन है या जो उनके इंटेंशंस है उसका वो इजहार करते रहते हैं जी। और आई थिंक ये पाकिस्तान या किसी और नेबरहुड के इस्लामिक कंट्री के ऊपर या खासतौर पर पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में तो बेशक बोलते रहे, उस पर कोई असर नहीं होता। एक्चुअली ये डिवीजन पैदा करेगा विद इन इंडिया। इंडिया में सीरियस इन रिमार्क्स को माइनॉरिटीज ने बहुत सीरियस ली है और वो कहते हैं जो सेकुलर तशख्खुस है सिर्फ तशख्खुस ही रह गया है कागजों में, ऑन ग्राउंड तो है नहीं, वो हिंदुत्व से भरा हुआ हिंदू स्टेट है। तो उसके ऊपर ये हमला है। महबूबा मुफ्ती वगैरह ये इस तरह की आवाजें उठी हैं जो वो एक्चुअली तो मुसलमानों को वो कन्वे कर रहे हैं और वो बदले तो ले रहे हैं जी। बाबरी मस्जिद, गुजरात, 370-35A वक्फ बिल, यहाँ मुसलमान, लिंचिंग ऑफ क्रिश्चियंस अभी आपने देख लिया इस क्रिसमस पे जो हुआ है। तो दे हैव क्रिएटेड एन एनिमी विद इन, उसको लड़ रहे। 2 नेशन थियरी जो हुई, पाकिस्तान के एस्टेब्लिश होना, बांग्लादेश को आप देख रहे हैं अपना जब से स्टूज निकला है। तो दिस सैफरनाइज्ड एप्लीकेशन इज ऑन, उसी को उन्होंने इजहार किया है। अच्छा है इनके चेहरे जो हैं, इनकी स्टेटमेंट्स जो आती रहे, जब पाकिस्तान के साथ वो कुछ एक्शन करेंगे या जब बदला लेंगे तो संदूर के अभी तक वो झटके उनके दूर नहीं गए। बट एनीवेज फैक्टर ऑफ इंस्टेबिलिटी तो ये रहेंगे। उनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स अभी हेट और ब्लड के ऊपर चली गई है बिल्कुल भारत के अंदर, और संघ परिवार तो उसका इजहार करता रहता है। डोवल भी उन्हीं की वॉइस है। और आजकल तो जितना नफरत से लुथरा हुआ योगीनाथ या डोवल या इस तरह के जो लोग हैं वो अपनी सीवीज भी जमा करा रहे हैं ताकि मोदी साहब के बाद एक जो ट्रू सैफरनाइज्ड हेट बेस्ड ब्लड शेड करने वाली जो लीडरशिप है उसके लिए वो सीवी जमा करा रहे हैं अपनी लीडरशिप को आगे लेकर जाने के लिए। बट पाकिस्तान इज व्यूइंग दी स्टेटमेंट वेरी केयरफुली और हमें तैयारी रखनी होगी। बाकी जहां तक ड्रोन्स का है तो ये हर नई डोमेन अपने लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। लॉट ऑफ मनी दे आर ब्रिंगिंग इट, 109 बिलियन के करीब इनका चला जाएगा डॉलर्स के करीब बजट है। तो काफी तो ये प्रॉक्सीज की तरफ भी भेजेंगे क्योंकि मेरे साथ राणा साहब, ये जनरल साहब जो फरमा रहे हैं कि तैयारी रखनी पड़ेगी पाकिस्तान को, क्योंकि आए दिन उनके इंडियन चीफ हूँ, नेशनल NSA के एडवाइज़र हूँ, समहाउ वो कोई ना कोई ऐसी बात कर रहे हैं जिससे उनकी इंटेंट वाज़ेह हो रही है कि वो अभी थमे नहीं। क्या इंडिया दोबारा ये पंगा कर सकता है, दोबारा पाकिस्तान पे हमला कर सकता है? देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि वो दोबारा पंगा करेंगे। अभी जो दिल्ली में चंद हफ्ते पहले जो अटैक हुआ था तो उसके बाद उन्होंने वो रिएक्शन नहीं किया पॉलिटिकली, डिप्लोमेटिकली। वो पॉलिटिकल रेट्रिक्स नहीं है जो पहले जो कश्मीर में हमला हुआ तो उस वक्त आया था। उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो हमारी तरफ से जो रिस्पॉन्स गया था वो डिस्प्रपोर्शनेट था और इंडियन माइंडसेट के अंदर ये ज़रूरी है उनको रिस्पॉन्स डिस्प्रपोर्शनेट दिया जाए। तो अब जो वो बातें इस किस्म का पॉलिटिकल रेट्रिक्स आ रहा है उसका बुनियादी तौर पे उसकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो RSS वोटर्स है, वो उनको सेटिस्फाई करना चाह रहे हैं, उनको बताना चाह रहे हैं कि देखें जी हम अभी भी कायम हैं। उन लोगों को बताया जा रहा है कि जंग हम जीत गए लेकिन लोगों को पता चल गया कि हकीकत हाल में हुआ क्या है। तो मेरा ख्याल है कि जो इस किस्म की जितनी भी स्टेटमेंट्स आ रही हैं उनको हमें संजीदगी से नहीं लेना चाहिए। हम ठीक है रेड अलर्ट पे हैं और जो हिंदुस्तान के अंदर जो मई के अंदर जिस तरह उनको मार पड़ी है एक मैसेज बहुत क्लियर चला गया। जावेद राणा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया। और नासाजियत तब आपके सामने है, लाहौर की सर्दी जो है तो मुझे भी शदीद मुतासर की है, लेकिन आपने प्रोग्राम देखा, आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम मुलाकात, तब तक के लिए अल्लाह।